बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फ़तिल्क बुयूतुहुम खावियतन बिमा ज़लमू इन्न फ़ी ज़ालिका लआयतन लिक़ौमिन यअलमून। तौफ़ीक़ परवरदिगार से सूरह नमल का तर्जुमा और तफ़सीर नुकात जारी थे कि आयत नंबर 52 है कि फ़तिल्क बुयूतुहुम खावियतन, जनाब सालेह की कौम के ये घर हैं जो तबाह हैं, मुनहदिम हैं। खावियतुन से मुराद है खालियतुन मुनहदिमतुन, खाली भी हैं और तबाह हैं, गिरे हुए हैं, तबाह हैं, तबाह शुदा हालत में हैं। बिमा ज़लमू, ये उनके जुल्म के असर की वजह से। बस कुरान कहता है कि नेकी का भी इस जहाँ में असर है और जुल्म का भी इस जहाँ में असर है। जैसे जनाब खिज़र और जनाब मूसा अलैहिस्सलाम के किस्से में कि एक गिरती दीवार को बुलंद किया मौजज़े से, तो जनाब मूसा ने सवाल किया कि ये क्यों? कहा कि ये इस दीवार के नीचे ख़ज़ाना है जो दो बच्चों का है, दो लड़कों का है, और क्योंकि उनका वालिद सालेह था, वालिद से मुराद वो 70वीं नस्ल में से था। बस नेकी का असर है, नेकी का इस जहाँ में असर है, इसी तरह बुराई का भी इस जहाँ में असर है, बुराई का जुल्म का इस जहाँ में असर है। ठीक, बस बिमा ज़लमू, इस वजह से कि उन्होंने जुल्म किया, इस वजह से तबाह हुए उनके घर, वो खुद हलाक हुए। कि पहली वाली आयत ने कहा अन्ना दम्मरनाहुम, सिर्फ उनको नहीं बल्कि उनकी आबादियों को भी हमने तबाह कर दिया उनके जुल्म की वजह से। इन्न फ़ी ज़ालिका, बस यकीनन इस किस्से में निशानी है उस कौम के लिए जो जानते हैं, बस कुरानी कौम के लिए जो है, बस जिन पर अज़ाब नाज़िल हुआ तो उनके लिए वो दिन मनहूस था, और जिनको निजात मिली कि आयत बाद वाली 53 कह रही है कि अंजयनल्लज़ीना आमनू, हमने उस अज़ाब से निजात दी ईमान वालों को, वकानू यत्तकून, कि जिनका ईमान तकवे के साथ था, मुत्तकी थे। ठीक, बस ये ज़हन में रखिएगा। एक ही दिन था, एक ही दिन एक गिरोह के लिए मनहूस हुआ और दूसरे गिरोह के लिए क्या हुआ? सआदत का बायस बना। बस मोमिनीन को निजात मिली, बस उनके लिए वो दिन क्या हुआ? सआदत वाला हुआ। हसन इब्न मसूद ने एक दफ़ा इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम के पास देर से आए तो इमाम ने कहा देर क्यों? कहा कि आज दिन बड़ा मनहूस था, इस वजह से मैं आपके दर्स में नहीं पहुंच पाया, आपसे इल्म नहीं ले पाया, आज देर हो गई मुझे। तो इमाम ने फरमाया कि तुम अपने गुनाह की निस्बत उसकी तरफ दे रहे हो जिसका गुनाह है ही नहीं, तुम दिन की तरफ निस्बत दे रहे हो। या हसन मा ज़म्बल अय्याम, ए हसन, दिन जो है वो गुनाह नहीं करते, दिन मनहूस नहीं होते। इंसान मनहूस, गुनाह करने वाला मनहूस है, ना कि वो ज़र्फ़ जिसमें गुनाह किया जाए। जैसे शब कदर है, तो शब कदर क्यों खैरुम मिन अल्फ़ि शहरिन है, 1000 महीनों से बेहतर क्यों है? क्योंकि उसमें कुरान नाजिल हुआ है, कुरान का नुज़ूल उस शब में हुआ है। ठीक, बस उसी दिन जिस दिन कौम समूद को अज़ाब आया, उसी दिन मोमिनीन को निजात मिली। बस उन लोगों ने जो नक्शे बना रहे थे, चालें चल रहे थे, वो तबाह हुए, और जिन लोगों के ख़िलाफ़ नक्शे बनाए जा रहे थे उन्होंने निजात पाई। क्यों? क्योंकि वो ईमान लाए थे, उन्होंने तक़वा इख्तियार किया था। बस अज़ाब क्यों आया? बिमा ज़लमू, जिन पे अज़ाब आया वो जुल्म की वजह से, गुनाह की वजह से, गुनाह कबीरा की वजह से, और जिन्हें निजात मिली वो ईमान की वजह से, तक़वे की वजह से। बस ईमान का भी इस जहाँ में असर है, जुल्म का भी इस जहाँ में असर है, ये नुक्ता हम याद रखें। ठीक, अब आयत नंबर 54 से जनाब लूत का किस्सा शुरू हो रहा है। हमने कहा था कि बसा औक़ात किस्से ज़माने के लिहाज से, जैसे जनाब आदम, फिर जनाब इदरीस, फिर जनाब नूह, ज़माने के तरतीब के लिहाज से, कि पहले जनाब आदम का ज़िक्र होता है कुरान में, पहले जनाब आदम का ज़िक्र हुआ, फिर जनाब इदरीस का ज़िक्र हुआ, फिर जनाब नूह अलैहिस्सलाम का ज़िक्र हुआ। हमने यहाँ कहा था कि यहाँ
قصہ زمینی لحاظ سے کہ جناب سلیمان کا پہلے ذکر ہوا، اس کے بعد جناب صالح کا ہوا، کیونکہ اس کے بعد جناب لوط کا، کیونکہ یہ جو ہے یمن اور فلسطین زمین سے تعلق رکھتے تھے، بس اس وجہ سے یمن اور فلسطین سے تعلق تھا، تو اس وجہ سے بس زمینی لحاظ سے یہاں قصے ذکر ہو رہے ہیں، بس یہ نقطہ ذہن میں ہو، کبھی زمانی لحاظ سے زمانے کی ترتیب کے لحاظ سے، کبھی زمینی لحاظ سے قصے ذکر ہوتے ہیں۔ وَلُوطًا إِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ، اور لوط نے جب اپنی قوم سے کہا، أَتَأْتُونَ الْفَاحِشَةَ، کیا تم فاحشہ بہت برے کام کو انجام دیتے ہو۔ فاحشہ میں جو تا ہے یہ تا مؤنث نہیں ہے، تا مبالغہ ہے، بہت برا کام، لواتی ایک بہت برا کام۔ وَأَنْتُمْ تُبْصِرُونَ، در حالانکہ تم دیکھتے ہو، مراد ہے ایک دوسرے کی موجودگی میں انجام دیتے ہو، ایک دوسرے کی موجودگی میں انجام دیتے ہو، کوئی شرم نہیں آتی تمہیں، اور اسے حلال جانتے ہو کہ یہ برا کام ہے، اس کے باوجود انجام دیتے ہو، مراد ہے انتم تبصرون، جانتے ہو کہ یہ برا کام ہے۔ کون سا یہ برا کام ہے؟ بہت برا کام ہے۔ اِنَّكُمْ لَتَأْتُونَ الرِّجَالَ شَهْوَةً مِّن دُونِ النِّسَاءِ، کیا تم آتے ہو مردوں کے پاس اپنی شہوت کو پورا کرنے کے لیے، عورتوں سے نکاح نہیں کرتے، من دون النساء، عورتوں سے نکاح نہیں کرتے، عورتوں سے شادی نہیں کرتے، بل انتم قوم تجہلون، بلکہ تم جاہل قوم ہو عملی لحاظ سے، کیونکہ علم تھا، ہم پہلے کہہ کے آئے ہیں کہ انہیں علم تھا کہ ہم بہت برا کام انجام دے رہے ہیں۔ وَأَنْتُمْ، کہ یہ کہا 54 نمبر آیت دیکھیں، وَأَنْتُمْ تُبْصِرُونَ، تم جانتے ہو، تم دیکھتے ہو کہ بہت برا کام ہے جو انجام دے رہے ہو، بس علم تھا۔ یہ جہالت کون سی تھی؟ نہ کہ علمی جہالت بلکہ عملی جہالت، یعنی جو امام نے کہا کہ رب عالم، کتنے بڑے عالم ہیں جن کو ان کا علم فائدہ نہیں دیتا، نفع نہیں دیتا، یہ جانتے تھے کہ بہت برا کام ہے لیکن وہ انجام دیتے تھے، بس عالم تھے عاقل نہیں تھے، یہ نقطہ ذہن میں رہے۔ بس نظام عدالت سے یہ جہاں چلتا ہے، بالعدل قامت السماوات والارض، یہ لوگ اپنی محفلوں میں لوگوں کو بلا کر لواطی کرتے تھے، عورتوں سے نکاح نہیں تھا، اس معاشرے میں عورتوں سے نکاح نہیں کیا جاتا تھا، اپنی شہوت کو پورا کرنے کے لیے کس کے پاس جاتے تھے؟ مردوں کے پاس ہی جاتے تھے، بس انکم لتاتون الرجال شہوۃ من دون النساء، کیا تم جاتے ہو مردوں کے پاس اپنی شہوت کو پورا کرنے کے لیے، من دون النساء یعنی عورتوں سے نکاح نہیں کرتے، بل انتم قوم تجہلون، بلکہ تم عملی لحاظ سے جاہل قوم، یعنی عاقل نہیں ہو، بل انتم قوم تجہلون، بلکہ تم عملی لحاظ سے جاہل قوم ہو، جہالت عملی میں گرفتار ہو، علمی لحاظ سے تمہیں پتہ ہے کہ بہت برا کام ہم انجام دے رہے ہیں، انتم تبصرون، تم جانتے ہو، دیکھتے ہو کہ برا کام ہو رہا ہے، لیکن عملی لحاظ سے اسے کر رہے ہو۔ صلی اللہ علی محمد اہل بیتہ الطیبین الطاہرین۔